be open to restarting dialogue with President Trump and is ready to sign a critical minerals deal with the U.S. A deal or we're out. And if we're out, you'll fight it out. I don't think it's going to be pretty. नाजरीन, इंडिया और पाकिस्तान ने अमेरिका के खिलाफ एका कर लिया है। अमेरिका को अंदाजा है कि ग्रेटर इसराइल की राह में सबसे बड़ा कांटा और रुकावट पाकिस्तान है। इसलिए अमेरिका ने इंडिया को खुली छूट दे रखी है कि वो पाकिस्तान में एक बार फिर आग और खून का खेल खेले। वतन अजीज में एक बार फिर भारतीय एजेंट न सिर्फ एक्टिव हो गए हैं बल्कि उन्होंने हालात भी खराब करने शुरू कर दिए हैं। पिछले एक हफ्ते में 2 बड़ी डेवलपमेंट्स हुई हैं। एक तो खैबर पख्तूनख्वा के शहर नौशहरा में दारुल उलूम हक्कानिया कोड़ा हटक में खुदकुश हमला किया गया, जिसमें मौलाना समीउल हक के साहबजादे मौलाना हामिदुल हक शहीद हो गए और एक तरह से मौलाना हामिद की टारगेट किलिंग का वाक़या है। पिछले कुछ अरसे में कश्मीर की जिहादी तंजीमों से ताल्लुक़ रखने वाले सरकर्दा अफराद को भी पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में टारगेट करके कत्ल किया जा चुका है। और अब ताज़ा तरीन डेवलपमेंट ये है कि राह से पैसे लेने वाली बलूचिस्तान की तमाम दहशतगर्द तंजीमों ने इत्तेहाद कर लिया है और बाकायदा रियासत पाकिस्तान के खिलाफ ऐलान जंग कर दिया है। इन तमाम तंजीमों ने बलूचिस्तान में बाज़ाब्ता तौर पर अपनी अलग फौज बनाने का ऐलान भी कर दिया है। दरअसल भारतीय खुफिया एजेंसी राह की कोशिश है कि बलूचिस्तान में भी बांग्लादेश जैसे हालात पैदा कर दिए जाएं, लेकिन ये उनकी खाम ख्याली है, क्योंकि बांग्लादेश और बलूचिस्तान के ज़मीनी हक़ाइक़ में ज़मीन व आसमान का फ़र्क है। बांग्लादेश का पाकिस्तान से बराह रास्त ज़मीनी रास्ता नहीं था, लेकिन बलूचिस्तान की सूरत हाल बिल्कुल उलट है। एक तरफ इन दहशतगर्द तंजीमों ने रियासत के खिलाफ बगावत का ऐलान किया है, तो दूसरी जानिब पाकिस्तान की बहादुर अफवाज ने इन मुल्क दुश्मनों का सर कुचलने का पूरा बंदोबस्त कर लिया है। इस सारे मामले पर आगे चलकर तफसीली डिस्कशन करेंगे। पहले कुछ जिक्र करें रूस यूक्रेन जंग का, जिसकी वजह से अमेरिका और यूरोप आमने सामने आ गए हैं। ये न सिर्फ आमने सामने आ गए बल्कि एक दूसरे को तड़ियां भी लगा रहे हैं। यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की के साथ तौहीन आमेज बर्ताव ने यूरोपीय क़यादत को इस कदर आग बगोला किया है कि यूरोप ने बरतानिया की क़यादत में अमेरिका के खिलाफ ऐलान जंग कर दिया है। दूसरी जानिब अमेरिका ने अक़वाम मुत्तहिदा छोड़ने और नेटो इत्तेहाद तोड़ने की धमकी दे दी है। इस सूरत हाल में लगता है कि मामलात पॉइंट ऑफ नो रिटर्न तक जा चुके हैं। अमेरिका में ये बहस मजीद तेज़ हो गई है कि आखिर आलमी सुपर पावर का निज़ाम कौन चला रहा है, क्योंकि यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की के साथ व्हाइट हाउस में जो कुछ हुआ उसमें नायब सदर JD वीनस पेश थे। हालांकि माजी में प्रोटोकॉल ये रहा है कि सदर तमाम मेहमानों से बातचीत और प्रेस टॉक करते हैं, जबकि नायब सदर की हैसियत महज इलामती होती है। कुछ तजियाकारों का कहना है कि यूक्रेन का तो सिर्फ सदर माजी में मस्करा था, लेकिन अमेरिका में तो अमली तौर पर जोकर्स की हुकूमत कायम हो गई है। नाजरीन, व्हाइट हाउस से जिल्लत, रुसवाई और हजीमत उठाकर निकलने वाले यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की अमेरिका से सीधा बरतानिया पहुंच गए, जहां न सिर्फ वज़ीर आज़म और बादशाह शाह चार्ल्स ने उन्हें हाथों हाथ लिया, बल्कि एक तरफ ज़ेलेंस्की से मिलने यूरोपीय मुल्कों के सरबराहान पहुंचे, तो दूसरी तरफ बरतानवी अवाम ने यूक्रेन और ज़ेलेंस्की के हक में मुजाहिरे किए। यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की व्हाइट हाउस वाले वाक़ये के बाद यूरोप में हीरो बन गए हैं। न सिर्फ अवाम बल्कि पूरी क़यादत की हमदर्दियाँ भी उनके साथ हैं, और यही वजह है कि बरतानिया में यूरोपीय मुल्कों के सरबराही इजलास में तमाम रहनुमाओं ने इत्तफाक किया कि जब तक जंग चल रही है हम यूक्रेन की फौजी इमदाद जारी रखेंगे। इजलास में रूस यूक्रेन जंग के खात्मे की कोशिशों और वसीतर यूरोपीय दिफा पर तबादला ख्याल किया गया। इस इजलास में नेटो के सेक्रेटरी जनरल को इसलिए बुलाया गया था क्योंकि अमेरिकी सदर ट्रंप के खास मशीरों ने अब ये बयानियां बनाना शुरू कर दिया है कि अमेरिका को न सिर्फ अक़वाम मुत्तहिदा छोड़कर निकल जाना चाहिए बल्कि नेटो को भी तोड़ देना चाहिए। अब ट्रंप चूंकि कारोबारी आदमी है, लिहाजा वो उनके मशीर हर मामले में सिर्फ अपना फ़ायदा या नुकसान देखते हैं। यही वजह है कि सोशल मीडिया पर एक अमरीकी ओहदेदार ने तजवीज़ शेयर की कि हमें अक़वाम मुत्तहिदा को छोड़कर निकल जाना चाहिए और नेटो इत्तेहाद भी ख़त्म कर देना चाहिए। इस पर ट्रंप के सबसे चहीते और ख़ास मशीर एलन मस्क ने कमेंट करते हुए कहा कि बिल्कुल हमें ऐसा ही करना चाहिए। और अगर ट्रंप ने अपने मशीरों के दबाव में आकर अक़वाम मुत्तहिदा छोड़ने और नेटो को तोड़ने का फैसला कर लिया तो इसका सबसे ज़्यादा नुकसान खुद अमेरिका को होगा, क्योंकि चीन दूसरी जानिब बिल्कुल तैयार बैठा है। वैसे भी चीन सुपर पावर बन चुका है, सिर्फ उसका रस्मी ऐलान होना बाकी है। और जैसे ही अमेरिका ने ये ब्लंडर किया, बीजिंग उसका पूरा फ़ायदा उठाकर अक़वाम मुत्तहिदा पर अपनी उजारादारी कायम कर लेगा और फिर अमेरिका और उसके हवारियों की अकल ठिकाने आएगी कि ये हमारे साथ क्या गेम हो गया।
خیر دوستو، یورپی یونین کی سربراہی اجلاس میں یوکرین روس جنگ بندی کے معاہدے پر 4 نکات پر اتفاق کر لیا گیا۔ اجلاس کے بعد پریس بریفنگ میں برطانوی وزیر اعظم سر کیئر سٹارمر نے بتایا کہ جب تک جنگ جاری ہے یوکرین کی فوجی امداد جاری رکھی جائے گی، روس اور اقتصادی دباؤ میں اضافہ کیا جائے گا، کسی بھی امن مذاکرات کی میز پر یوکرین کی موجودگی یقینی بنائی جائے گی۔ امن معاہدے کی صورت میں یورپی رہنما مستقبل میں روس کے حملے کو روکنا ہدف بنائیں گے۔ ان 4 نکات میں سے آخری 2 بہت ہی زیادہ اہمیت کے حامل ہیں، کیونکہ امریکہ نے روس سے جنگ بندی کے معاملے پر بات چیت میں یوکرین کی رائے کو ذرا سی بھی اہمیت نہیں دی تھی۔ امریکہ نے یوکرین کو مکھن سے بال کی طرح نکال پھینکا تھا، لیکن اب پورا یورپ زیلنسکی کی پشت پر کھڑا ہے کہ جو بھی معاہدہ ہوگا یا جو سیز فائر کے لیے جو بھی بات چیت ہوگی، یوکرین کو اس کا حصہ بنایا جائے گا، جبکہ مستقبل میں روسی حملے کی صورت میں تمام یورپی ملک مل کر یوکرین کا دفاع یقینی بنائیں گے۔ برطانوی وزیر اعظم کیئر سٹارمر نے یوکرین کو ہتھیار خریدنے کے لیے 1.6 ارب پاؤنڈ دینے کا اعلان کیا۔ اس رقم سے یوکرین 5000 سے زائد ایئر ڈیفنس میزائل خریدے گا۔ انہوں نے امریکہ پر بھی زور دیا کہ وہ یورپ کے ساتھ کھڑا ہو۔ کیئر سٹارمر نے کہا، یورپ کی سلامتی اور سالمیت کے لیے ضروری ہے کہ امریکہ ہمارا ساتھ دے۔ ہم امریکہ کے خلاف ہرگز نہیں ہیں، لیکن نئی امریکی انتظامیہ کو بھی یوکرین کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے۔ اجلاس کے بعد یوکرینی صدر ولادیمیر زیلنسکی نے برطانوی بادشاہ چارلس سے بھی ملاقات کی۔ میڈیا نمائندوں سے گفتگو میں یوکرینی صدر ولادیمیر زیلنسکی نے کہا، ہم امریکہ کے ساتھ معدنیات کے معاہدے پر دستخط کرنے کے لیے تیار ہیں۔ یوکرینی صدر نے کہا، جو معاہدہ میز پر ہے اس پر دستخط ہو جائیں گے اگر فری کین تیار ہیں۔ یقین ہے امریکہ بھی معدنیات کے معاہدے کے لیے تیار ہوگا۔ معدنیات کا یہ معاہدہ یوکرین میں جاری تنازع کو ختم کرنے میں مدد کے لیے ایک قدم سمجھا جا رہا تھا۔ زیلنسکی جمعہ کو واشنگٹن پہنچے تھے تاکہ وائٹ ہاؤس میں امریکی صدر سے ملاقات کے دوران امریکہ اور یوکرین کے درمیان ایک معاہدے پر دستخط کریں، لیکن یوکرینی صدر کی وائٹ ہاؤس میں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ ملاقات میں گرما گرم بحث کے بعد اسے منسوخ کر دیا گیا۔ دوستو، اب ذرا ذکر کریں گے بھارت کی سازش کا۔ بھارت نے ایک بار پھر کالعدم تحریک طالبان پاکستان اور بلوچ دہشت گردوں کے ساتھ مل کر پاکستان کی سالمیت کے خلاف کارروائیاں کرنا شروع کر دی ہیں۔ بلوچستان کی تمام دہشت گرد تنظیموں پر مشتمل اتحاد بلوچ آجی آجوئی سنگر یعنی براس کا ایک اتحاد ہوا، جس میں بلوچ لبریشن آرمی، بلوچستان لبریشن فرنٹ، بلوچ ریپبلکن گارڈ سمیت مختلف کالعدم تنظیموں کے نمائندوں نے شرکت کی۔ اجلاس کے بعد جاری کی گئی پریس ریلیز میں کہا گیا کہ براس مستقبل قریب میں بلوچ قومی فوج کی شکل اختیار کرے گا اور مختلف تنظیموں کے کارکنوں پر مشتمل فوج تشکیل دی جائے گی۔ ان دہشت گرد تنظیموں نے باقاعدہ طور پر نام لے کر کہا کہ اب ہم پاکستان اور چین کے خلاف جنگ میں شدت لائیں گے، گوریلا کارروائیاں تیز کی جائیں گی۔ بھارت نے پاکستان کے خلاف ایک طرح سے غیر اعلانیہ جنگ چھیڑ دی ہے۔ جمعہ کو دارالعلوم حقانیہ پر حملہ کیا گیا۔ یہ ایک طرح سے پاکستان اور پاکستان آرمی کو پیغام دیا گیا تھا، کیونکہ دارالحکوم حقانیہ اکوڑا خٹک ایک طرح سے مجاہدین اور پھر طالبان کی نرسری تھا۔ مولانا سمیع الحق نہ صرف اس کے محتمم تھے بلکہ دفاع پاکستان کونسل کے سربراہ بھی تھے۔ ان کی شہادت کے بعد مولانا حامد الحق اپنے والد کے نقش قدم پر چل رہے تھے، لیکن ان کی شہادت سے پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کو ایک پیغام دیا گیا تھا۔ پچھلے کچھ عرصے میں بھارتی ایجنسی را کی پاکستان میں کارروائیاں بڑھ چکی ہیں۔ مقبوضہ کشمیر کی جہادی تنظیموں کے سرکردہ ارکان کو بھی پنڈی، جہلم، مظفر آباد میں چن چن کر نشانہ بنایا جاتا رہا، اور اب بلوچ دہشت گرد تنظیموں کا یہ اعلامیہ ایک طرح سے ریاست پاکستان کو نہ صرف کھلی دھمکی بلکہ اعلان جنگ ہے۔ دراصل بھارت کی کوشش ہے کہ پاکستان کو بلوچستان اور خیبر پختونخوا میں الجھا دیا جائے تاکہ وہ مقبوضہ کشمیر اور خالصتان کے محاذ کو گرم نہ کر سکیں۔ بھارت نے بلوچستان میں سلگتی چنگاریوں کو بھڑکانے کے لیے جو آگ لگائی ہے اس کی شدت اور حدت دلی تک ضرور پہنچے گی، اور پاکستان نے مودی سرکار کو اینٹ کا جواب پتھر سے دینے کی تیاری کر لی ہے۔ آنے والے دنوں میں انڈیا کو پاکستان کے جواب کے لیے تیار رہنا چاہیے، اور پھر بھارت اور اس کے ہواری پاکستان کو مورد الزام نہیں ٹھہرا سکیں گے۔ اللہ رب العزت پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔